निकाल दो यहां से। दूसरा प्लान, नाउज़ुबिल्लाह, इन्हें कत्ल कर दो। ये कहते हैं सब कुछ एक अल्लाह करता, अल्लाह से सब कुछ होने का यकीन और किसी से कुछ ना होने का यकीन, ये अकीदा दे रहा है, कत्ल कर दो। या किसी सवारी पे बिठाकर सवारी के ऊपर इसे बांध दो, ऊंट के ऊपर बांध दो और ऊंट को जंगलों की तरफ निकाल दो। लंबी बात है, मुख्तसर इनकी चाहते ये है, या कत्ल कर दो या निकाल दो या किसी सवारी पे बिठा के आगे सवारी को चला दो। अल्लाह की चाहत क्या है? सुनना, अल्लाह की चाहत। पहरे इन्होंने लगा दी हैं, गलियों के अंदर लोग खड़े कर दिए, हर बरादरी के अफराद हैं, किसी एक पे खून भी ना आए, एक घर पे कत्ल भी ना आए। सारी बरादरियां मिलके मक्के की गलियों बाजारों में खड़े हो गए हैं। रसूलुल्लाह का पहरा दिया जा रहा है, जब घर से निकलेंगे आज नहीं छोड़ना। ये उनकी चाहत है, मक्के वालों की चाहत है, अल्लाह की चाहत। फरमाया महबूब, ऐ मेरे नबी, आप निकले, अल्लाह बाहर तो नंगी तलवारें हैं, म्यानों से बाहर निकली हुई तलवारें हैं, छोटी छोटी गड़ियां लेके खड़े हुए हैं। फरमाया महबूब, ये उनकी चाहत है ना, हमने कत्ल कर देना, मैं अल्लाह की चाहत है, हमने आपको बचाना है जी, निकल रहा हूं। फरमाया जमीन से मिट्टी और रेत ले, एक मुट्ठी के अंदर यासीन पढ़कर ऐसे फेंक दे। ये आंखें नहीं देखती, अल्लाह दिखाता है। कितने नबीने होते हैं, आंखें ऐसे हमारी तरह हैं। जब उसे कोई बच्चा पकड़ता है या वो कहता है यार मुझे इस साइड पे ले जाना, फिर पता चलता अच्छा इसकी आंखों से इसे नजर, आंखें हैं लेकिन नजर आता, आंखें नहीं देखती, अल्लाह दिखाता है जिसे चाहता है। अब हुआ क्या, रसूलुल्लाह ने वो मिट्टी ऐसे फेंकी, रसूल खुदा निकले, तलवार लेके खड़ा है, आज मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं छड़ना। दूसरा हो गली क्यों साइड में, रसूलुल्लाह बीच से गुजर रहे हैं, हाय इन्हें अंधा, इनकी आंखों से नजर आना बंद किसने? अल्लाह ने। वो ही होता है जो मंजूरे। रसूलुल्लाह चले गए मक्का मुकरमा से गारे सौर की तरफ, एक दूसरे नु आंदे ने अज पता नहीं की होया, अज निकले कोई नहीं है, वो नमाज पढ़न निकलते सन, उते बैतुल्लाह का तवाफ। अर्ज करने का मकसद मोहतरम मुख्तसर, वमा तशाऊना इल्ला अन यशा, जो तुसी चाहते हो मैं चाहना ओ नहीं हुंदा, होता वही है जो अल्लाह चाहता है, जो मंजूर खुदा होता है। मेरी तेरी चाहत पे अल्लाह की चाहत गालिब है। एक बच्चा है, रसूलुल्लाह ने वाकया बयान किया है, एक 2 मिनट में सुना देता हूँ, लंबा वाकया, सही मुस्लिम शरीफ की हदीस है। वस्समाइ ज़ातिल बुरूज, इस सूरत के कुतिला असहाबुल उखदूद, इन आयात के तहत कुरान पाक की तफसीर कोई भी पढ़ लेना, ये वाकया मिल जाएगा कुरान पाक में के अंदर। बच्चा है, वक्त का बादशाह कहता है मैं खुदा हूं, रसूलुल्लाह ने बयान किया, कहने लगा मैं खुदा हूं। उस बच्चे ने कहा तू खुदा कैसा है, तू कैसा मुश्किल कुशा है, तुम्हें तो खुद को मुश्किलें आती हैं, भूख लगती है, जो खाता है वो निकालना भी होता है, तू कैसा मुश्किल कुशा? नहीं, तू खुदा, खुदा आसमानों का जमीनों को बनाने वाला है, वो जो चाहता है वही होता है, तू जो चाहता है नहीं होता। उसने कहा अच्छा जो मैं चाहता हूं वो नहीं होता। फौज का एक दस्ता बुलाया, अपने पुलिस फौज जो भी उसके मुलाजिम थे बुलाया, इसे ले जाओ बच्चे को दरिया के अंदर, सही हदीस पाक है, दरिया के अंदर ले जाओ, कश्ती के अंदर बिठा के जब दरिया के दरमियान में जाए इसे पकड़ लेना और इसे कहना हाँ जो बादशाह चाहता है वो होता है कि नहीं होता, मानता है उसे रब मुश्किल कुशा, मानता है कि नहीं? अगर मुझे मान जाए, बादशाह ने कहा इसे वापस ले आना, अगर कहना सिर्फ जो अकेला अल्लाह चाहे वही होता है तो बाजुओं से पकड़कर इसे दरिया के अंदर दरमियान में फेंक देना, बाहर नहीं आएगा, मर जाएगा। ले गए, अल्लाह की कसम रसूल खुदा ने यह वाकया बयान किया, दरिया के दरमियान में पकड़ लिया, हाँ मानता है हमारे बादशाह को, जो चाहता है वो होता है।
اس نے کہا مانتا نہیں ہوں، اللہم اکفنیہم بما شئتا، میرے اللہ جیسے تو چاہتا ہے ویسے مجھے ان سے بچا۔ اللہ مجھے نہیں پتا تو نے کیسے بچانا ہے، لیکن آج میں مرنا نہیں چاہتا، چاہت اللہ تیری چلتی ہے۔ اتنی بات تھی، سب دریا کے اندر لہریں طوفان آ گیا۔ رسول اللہ فرماتے ہیں اتنا طوفان آیا کشتی ٹوٹ گئی، جتنے مارنے والے تھے سارے مر گئے۔ یہ بچہ ایک اس کشتی کا پھٹا تختہ بچہ اس کے اوپر بیٹھا ہے، آندھی آئی ہے، تختہ کنارے پہ آ گیا، یہ باہر آ کے اتنا بہادر نہ ڈر، اللہ کی قدرت دیکھ کر ہو گیا سیدھا بادشاہ کے دربار میں آ کے کہتا ہے جناب جنہیں اللہ نے چاہا سارے مر گئے، جسے اللہ نے بچایا وہ تمہارے سامنے کھڑا۔ انہیں کیا ہے دوبارہ پھر لے جاؤ، آخری بات لے جاؤ۔ صحیح حدیث پاک ہے، یہ کہانی اللہ کی قسم نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی ہے۔ اس نے کہا لے جاؤ، پہاڑ اونچا جو سب دیو، پہاڑ کی چوٹی پہ لے جاؤ، جہاں سے انسان گر جائے بچنا بھی چاہے تو نہ بچ سکے، اوپر لے جا کر اسے کہنا ہاں بادشاہ کے بارے میں کیا خیال ہے تمہارا، جو چاہتا ہے ہوتا ہے کہ نہیں، اگر مان جائے ٹھیک ہے، نہیں تو پہاڑ کی چوٹی سے اسے نیچے پھینک دینا۔ لے گئے اوپر، بچہ پہنچا، انہوں نے کہا ہاں بھائی جو ہمارا بادشاہ چاہتا ہے قانون اس کا چلتا ہے، جو چاہتا ہے ہوتا ہے کہ نہیں۔ اس نے وہی کہا اللہم اکفنیہم بما شئتا۔ ہمیں یہ دعائیں نہیں آتی، اپنے دشمن کو زیر کرنے کے لیے یہ ہمیں دعائیں نہیں سکھائی گئی، ہمیں تو کہا گیا ہے یہ دریا پانی کا معاملہ ہے تو ہمیں بتایا گیا ہے بہاول حق بیڑا تک، ہمیں تو یہ سبق دیے گئے اللہم اکفنیہم بما شئتا۔ اللہ کی قسم رسول خدا فرماتے ہیں جب اس نے کہا اللہ جیسے تو چاہتا ہے، اللہ چاہت تو تمہاری ہوتی ہے، جو تو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے، تو زلزلہ آ گیا، اتنا شدید زلزلہ آیا، سارے کے سارے وہ جو بوٹوں والے تھے نا سارے گر گئے، سارے پہاڑ سے نیچے۔ اسے اللہ نے ہمت دی، اس نے جسے اللہ بچائے مقناطیس کی طرح پہاڑ کے ساتھ اسے چمڑا دیا، سارے مر گئے، وہ آرام سے اترا، زلزلہ رک گیا، سیدھا بادشاہ کے دربار۔ جناب میں نے کہا تھا نا کہ ہوتا وہی ہے جو منظور ہے، سارے مر گئے مارنے والے، جسے اللہ نے بچانا چاہتا وہ تمہارے۔ انہیں کیا ہن مرنا کیویں ہے، کوئی مینوں گل بھی دس ہے، مرنا حدیث پاک میں آتا ہے، یہ صحیح تشریح کر۔ انہیں کہا جب مینوں مارنا ہی نا تو میرے اللہ کا نام ہے، اس خالق کا نام لو جس نے یہ تخلیق یہ کائنات بنائی ہے، اس کے نام پہ کہ جو وہ چاہتا ہے وہی ہوتا ہے۔ رسول خدا فرماتے ہیں اس نے کہا ساری عوام نو کٹھیاں کر تے مینوں تیر مار، کوئی چیز مار، بسم اللہ ربی حاصل غلام، اے کہہ کے کہ میں اس بچے دے رب دے نام تے انہوں قتل کرنا چاہنا، ختم کرنا چاہنا۔ ایسے ہوا، بچہ تو شہید ہو گیا، اس نے تو کلمہ پڑھا ہوا تھا۔ اب وہ جو لوگ پورے علاقے کے تماشا دیکھ رہے انہوں نے کہا اچھا ہن پتہ چلیا اے بادشاہ کچھ بھی نہیں سی کر سکتا، سب کچھ تے کردا ان دا بچے دے خدا دا نام لیاس ہوتے بچہ قتل ہویا۔ ساروں نے کلمہ پڑھنا شروع کر دیا، سارے مسلمان۔ انہیں کیا جیڑا ڈر سی، جو ڈر تھا وہی ہوا۔ ٹائم ہو گیا محترم، ہوتا وما تشاؤن الا ان یشاء اللہ، مدعی لکھ برا چاہے وہ سونے ہو، کوئی دشمن لکھ برا چاہے، ہوتا وہی ہے جو منظور ہے۔ ہمیں سارے بھروسے، ہمیں سارے معاملات اللہ پہ چھوڑ دینے چاہیے، اللہ پہ بھروسہ اللہ ہمیں کرنے کی، صحیح عقائد اعمال کرنے کی توفیق دے۔ وما علینا الا البلاغ۔